अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान की एक बहुत बड़ी बला से जान छूटी है। एक बड़ा मुल्क इमरान खान की मदद के लिए खुलकर सामने आया है और तहरीक इंसाफ के ऊपर जो पाबंदी का ख्वाब था वो चिकना चूर हो गया। बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, ये आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ बात करेंगे एक और जज साहब जो इमरान खान का बड़ा ही खौफनाक केस सुन रहे हैं और जिसके हवाले से एक गुज़श्ता रोज़ एक मुकालमा भी सामने आया था वकला का और जज साहब के दरमियान। उसकी कुछ तफसीलात सामने आई हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि ये जो परवेज़ खटक साहब ने एक इमरान खान साहब को चैलेंज दिया है, या परवेज़ खटक साहब का चैलेंज है इमरान खान साहब को कि इमरान खान साहब परवेज़ खटक साहब के सामने इलेक्शन लड़कर दिखाएं। और खटक साहब ये कह रहे हैं और इसको हम टीवी ने रिपोर्ट भी किया है। और मैं ये जब ये चैलेंज सामने आया तो मैं ये सोच रहा था कि ये वही परवेज़ खटक हैं जो अब से ठीक 10 दिन पहले कुछ दोस्तों को बुलाकर ये कह रहे थे यार कि हम अलग तो हो जाएं लेकिन वोट तो फिर भी इमरान खान का है, तो हमें वोट कौन डालेगा। उसके बाद इनको बड़ी तसल्लियां दी गई। उसके बाद इनको कहा गया कि कोई मसला नहीं है, 40 लोगों से इनकी मुलाकात करवाई गई, इनकी बातचीत भी हुई और इनको कहा गया कि KPK आपको दे देंगे, आप बस सिर्फ छलांग लगाएं और आप इस्तेमाल हो इमरान खान के ख़िलाफ़। और मेरे ख्याल में अब उन्होंने उस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लिया, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना शुरू हो गए। और यही वजह कि उन्होंने इमरान खान को चैलेंज दिया कि अगर इमरान खान के अंदर हिम्मत है तो वो परवेज़ खटक का मुकाबला करें। इमरान खान एक तरफ नवाज शरीफ को चैलेंज कर रहा है कि पाकिस्तान में जहाँ कहीं से खड़े हो आ जाओ, मैं तुम्हारे सामने खड़ा हो जाऊँगा और मैं इलेक्शन कैंपेन भी नहीं करूँगा। और उसको काउंटर करते हैं जी परवेज़ खटक साहब खान साहब को चैलेंज देकर क्या पीदी का शोरबा। इसके ऊपर ज़्यादा बात क्या करें, आपको पता ही है परवेज़ खटक साहब की अब क्या हैसियत रहेगी है। चूँकि आपको ये भी याद रखें कि जैसे ही खान साहब ने उनको पार्टी से निकाला वो इस तरह की जो बातें, इस तरह के इल्ज़ामात हैं वो लगाना शुरू हो गए। और मुझे लगता है कि उनका इंजाम भी फ़याज़ुल हसन चौहान जैसा होगा, इससे ज़्यादा कोई डिफरेंट मुझे वो नज़र नहीं आ रहे। और जो उनका ख्वाब है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लग जाएगी और मामला आगे बढ़ जाएगा और वो वापस आ जाएंगे KPK के अंदर, उसको आज बहुत बड़ा धचका लगा है, बहुत बड़ा धचका लगा है। और धचका ऐसे लगा है, मैं पहले आपके सामने जो है वो ये खबर रख देता हूँ। ये खबर ऐसे नहीं है, आपको याद होगा आज से कुछ दिन पहले तक ये चीज़ें सामने आई थी। जैसे ही 9 मई हुआ उसके बाद से पूरा एक माहौल बना, इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट के अंदर लेकर जाना है, इमरान खान का ट्रायल करना है, उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगानी है, तहरीक इंसाफ को कलअदम करार देना है। और ये सब कुछ इंतखाबी इस्लाहात जो बिल था उसका एक एजेंडा था, उसके अंदर ये नई चीज़ें शामिल हुई थी। और अब खबर ये आई कि इंतखाबी इस्लाहात सियासी जमातों पर पाबंदी का मामला एजेंडे से निकाल दिया गया। क्या हुआ ऐसा, अचानक से ऐसा क्या हुआ? पाबंदी तो सूट करती थी इनको, पाबंदी की बातें तो आज भी हो रही हैं। आज भी इनके लोग टॉक शोज के अंदर बैठकर ये बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। राना सनाउल्लाह ये कहता है, ख्वाजा आसिफ ये बात कहते हैं। लेकिन अचानक क्या हुआ ऐसा कि पाबंदी पहले इन्होंने सोचा था कि हम इदारों के ज़रिए लगवाएंगे और फिर इनको समझ आई कि नहीं, ये पाबंदी उड़ जाएगी और कोई इदारा इसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं होगा और ना ये फाइज ईसा कर सकते हैं, ना उमर अता बंदियाल ये होने देंगे। तो अब इन्होंने जो है वो ये सोचा कि अब इसको हम काबीना के अंदर लेकर जाएंगे और वहाँ से तहरीक इंसाफ के ऊपर जो है वो पाबंदी लगा देंगे। लेकिन हुआ क्या, खबर पहले मैं आपके सामने रखता हूँ। मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा और वफाकी वज़ीर आज़म तारड़ ने इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से कहा है कि सियासी जमातों पर पाबंदी के मामले को एजेंडे से निकाल दिया गया है। पार्लिमानी कमेटी के सरबराह सरदार अयाज सादिक की सरबराही में इंतखाबी इस्लाहात से मुतल्लिक पार्लिमानी कमेटी का तीसरा इजलास हुआ, जिसमें तहरीक इंसाफ के सेनेटर अली जफ़र ने ऑनलाइन शिरकत की। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर कानून आज़म तारड़ ने कहा कि इलेक्शन इस्लाहात पर 90% काम मुकम्मल कर लिया गया है। जिन नुकात पर इत्तेफाक नहीं था उन पर भी इत्तेफाक हो गया है। और उन्होंने कहा एक दो मामलात पर PTI की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। ये मामलात इतने हिसास नहीं कि इन्हें हल न किया जा सके। PTI के तहफ़्फ़ुज़ात को मिल बैठ कर हल कर लेंगे। और जो एजेंडा था तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी का, ज़ाहिर आपको पता है सियासी जमातों में मौलाना फजल रहमान साहब की जमात के ऊपर या जो खादिम रिजवी साहब की जमात है उसके ऊपर तो पाबंदी नहीं लगनी थी, पाबंदी तहरीक इंसाफ के ऊपर लगनी थी। तो अब ज़राए ये बता रहे हैं कि एक बरादर मुल्क ने इनको ये हुक्म दिया है कि आप सुना इस तरह की कोई शरारत करने जा रहे हैं और ये आप बिल्कुल भी ना करें और ये भूल जाएं आप कि आप ये करके कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, ये चीज़ जब मुझ तक पहुंची तो वैसे एक थॉट आया मेरे जहन में
میں چاہتا ہوں وہ تھاٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ اس سے پہلے تک جو کچھ بھی کیا گیا پچھلے 14 ماہ کے اندر وہ شاید سوچ سمجھ کے نہیں کیا گیا، اس کے نتائج کو نہیں سوچا گیا، یہ نہیں سوچا گیا کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ جیسے خان صاحب کو نکالا تو یہ نہیں سوچا کہ عوام اکٹھی ہو جائے گی اور عوام کھڑی ہو جائے گی، شاید یہ نہیں سوچا تھا۔ اس طرح اور بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوئی۔ پنجاب کے اندر الیکشن کروائے تو شاید یہ خیال نہیں تھا کہ اس کو یہ الٹ بھی پڑ سکتا ہے۔ تو ایسے بہت سارے جو کارنامے تھے وہ کیے گئے، ان کے نتائج کو نہیں سوچا گیا۔ تو اب میرے خیال میں جو کام کرتے ہیں تو اس سے پہلے ایک دو دفعہ سوچتے ہیں یار کہ یہ الٹ بھی پڑ سکتا ہے، تو شاید اس لیے اب معاملہ تھوڑا سا رک گیا۔ اور یہ جو برادر ملک ہے ان کے حوالے سے اب یہ خبر آئی ہے کہ انہوں نے بہت سختی سے اس چیز کے اوپر اپنا رد عمل دیا ہے، اس کے اوپر مذمت کی ہے اور روکا ہے، اور باضابطہ طور پہ اب یہ جو ایک بڑی کوشش کی جا رہی تھی یہ ایک تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا ریلیف ہے، اور اس سے اب معاملہ جو ہے وہ ٹل گیا۔ اب کوئی اور نیا فارمولہ بھی بن سکتا ہے، بنا لیا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ فارمولے جو ہے وہ بن رہے ہیں اس وقت بھی، اور اس کے بعد جو پلان بی مجھے لگ رہا ہے وہ یہی ہوگا کہ جو تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں ابھی وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو توڑنے کی کوشش کی جائے گی، اور پھر یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں جی تحریک انصاف کا تو کوئی ٹکٹ لینے والا ہی نہیں تھا۔ بہرحال یہ چیزیں آگے چل کر اور میچور ہوں گی۔ ایک اور خبر چل رہی ہے ناظرین، خبر چل رہی ہے جو جج دلاور صاحب ہیں، تمام ججوں کا، تمام عدلیہ کا بہت زیادہ احترام ہے۔ ایک خبر تو ان کے فیس بک پیجز کے اوپر چلی، میں اس کو اتنی سیریس نہیں لیتا، اس کے اوپر بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ جو انفارمیشن آ رہی ہے یہ بڑی الارمنگ ہے میرے لیے۔ اس کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے جی کہ جو جج دلاور صاحب ہیں ان کے بھائی کی اور ان کے والد صاحب کی جو ایک سوسائٹی ہے جس کا نام سی پیک ریزیڈنشیا ہے، پی ٹی آئی حکومت نے اس ہاؤسنگ سوسائٹی کو این او سی نہیں دیا تھا، بعد میں ڈی سی بنو نے 6 اپریل 2023 کو این او سی جاری کر دیا، اور یہ جو خبر اس این او سی کی ہے اس کا اسکرین شاٹ بھی چل رہا ہے، وائرل ہوا پڑا ہے کہ ڈپٹی کمشنر بنو صاحب اپنے خود آفیشیل پیج سے اس اسکرین شاٹ کے مطابق بنو میں جو ہے پہلی رجسٹر سوسائٹی ہے جن کو متعلقہ محکمہ جات اور ڈپٹی کمشنر آفس بنو کی طرف سے سکروٹنی کمیٹی کی منظوری کے بعد باقاعدہ این او سی جاری کی گئی ہے، اور عوام کو مطلع کیا جاتا ہے کہ سی پیک ریزیڈنشیا ہاؤسنگ سوسائٹی میں ہر قسم کی خرید و فروخت تسلی بخش کر سکتے ہیں۔ تو یعنی ایک طرح سے جو ڈی سی آفس کا پیج ہے وہ مارکیٹنگ کر رہا ہے، اور پھر اس کے نیچے یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اٹیچ کیا ہوا ہے میرے خیال میں اس پوسٹ کے ساتھ، بنو میں یہ جو سوسائٹی ہے اور یہ پہلی سوسائٹی ہے، اور اس کی بڑے بڑے وہ لگے ہوئے ہیں، بینرز بھی بنے ہوئے ہیں، اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو سوسائٹی ہے یہ جو جج صاحب ہیں جو آپ کو پتہ ہے کہ توشہ خانہ کا کیس بھی سن رہے ہیں، یہ ان سے متعلقہ جو لوگ ہیں ان کی، اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ایک مکالمہ بھی ہوا تھا، خیر اس کے اوپر نہیں چاہتے۔ تو اس کے مطابق یہ ہے جی کہ ان کے والد صاحب اور ان کے بھائی جو ہیں انہوں نے ایک سوسائٹی اس کو اسٹیبلش کیا ہے، اور اب جو ڈی سی صاحب ہیں انہوں نے ان کے اپنے آفیشیل پیج کے اوپر جو ہے وہ اس کی ترویج کیا، اور اس کو انہوں نے ایک طرح سے مہم لانچ کی ہے۔ اور آخر پہ آپ بات کریں گے، انتخابی نشان مل گیا جہانگیر خان ترین صاحب کی پارٹی کو، اور عقاب کا الیکشن ان کو ملا ہے، الیکشن کے اندر انتخابی نشان۔ لیکن آج آپ نے دیکھا کہ 15 لوگ، کل ملا کر 15 لوگ، اور ان 15 لوگوں کے لیے بڑی اشتہاری مہم ہوئی، ان کے لیے ٹویٹس ہوئے، ان کی پراپر ویڈیو بنی، اور کچھ ٹی وی چینلز کے جو آن لائن پیجز ہیں انہوں نے بھی اس کو چھاپ دیا کہ جہانگیر خان ترین صاحب کی استحکام پاکستان پارٹی کو کارکن مل گئے۔ بات یہ ہے، سمپل سا سوال ہے، جس پارٹی نے ایک وزیراعظم کا خواب دیکھا ہوا ہے، جو مارکا لڑ رہی ہے عمران خان کے خلاف، اس کو تو چاہیے یہ تھا کہ وہ بہت بڑا ایک میسو کراؤڈ اکٹھا کرتی، ایک بڑا سا جلسہ کرتی، اور اس کے اندر وہ بتاتے اپنی قوت کو شو کر کے کہ بھائی اتنے لوگ ہمارے پاس ہیں، اتنے لوگ ہم اس وقت لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ ہمارا جو ہے اس وقت مقبولیت ہے، اور نکلے عمران خان ہم ہمارا مقابلہ کریں۔ یہ دفتروں میں بلا کر 15 لوگوں کو ہار ڈالنا، اور مقابلہ آپ کرنے جا رہے ہیں عمران خان سے، اور انتخابی نشان آپ نے لے لیا عقاب کا۔ آپ اس کے اوپر خود ہی تجزیہ کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔